बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ मुल्तान सेंटर से मैं हूँ सैयद मोहम्मद हैदर रज़ा। बुलेटिन के आगाज़ में सबसे पहले आपको बताएं कि वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने काकोर में पासिंग आउट परेड से खिताब करते हुए कहा है कि पाकिस्तान अपनी सलामती और खुद मुख्तारी का हर कीमत पर तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए पुरअज़्म है। अमन हमारी ख्वाहिश है, लेकिन इसे कमज़ोरी ना समझा जाए। वतन अजीज़ की सालमियत पर कोई आंच नहीं आने देंगे। उन्होंने कहा कि कौमी वक़ार और मफाद के खिलाफ किसी भी मुहिम जोई का फरवरी 2019 की तरह मुंह तोड़ जवाब देंगे। पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी काकोल में कैडेट की पुरवकार पासिंग आउट परेड। मेहमान ख़ुसूसी वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने परेड का मुआयना किया। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की आमद पर सलामी पेश की गई। वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ, वज़ीर इत्तलात व नशरियात अताउल्लाह तारड़ और गैर मुल्की सफारतकार और कैडेट का अहल खाना तकरीब में मौजूद थे। तरबियत मुकम्मल करने वाले कैडेट्स की मुसल्लह अफवाज में बाज़ाब्ता शमूलियत, शानदार कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले कैडेट्स को एजाज़ात से नवाजा गया। 13 कैडेट्स को ताल्लुक दोस्त ममालिक बांग्लादेश, इराक, नेपाल और कतर से है। वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने कहा है कि पहलगाम वारदात मोदी की दहशतगर्द जहनीत की कारस्तानी है। मणिपुर, नागालैंड, त्रिपुरा, छत्तीसगढ़, पंजाब और कश्मीर में नफरत की सियासत की जा रही है। नफरत की सियासत और हिंदुत्व का प्रचार किया जा रहा है। भारत के इतने टुकड़े करेंगे कि आपसे गिनती भी नहीं होगी। दहशतगर्दी कनाडा, अमेरिका और हमसायों को एक्सपोर्ट ना करें। मोदी अपनी औकात में रहें। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपने तैयारे एयरफोर्स वन में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि इलाकाई अमन को बर्बाद करने की भारतीय साजिश पर आलमी सतह पर तशवीश में इजाफा हो गया है। अमरीकी सदर का रद्द अमल सामने आ गया है। पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के बाद दोनों हमसाय ममालिक में तनाव है और कशीदगी तवील अरसे से जारी है। भारत और पाकिस्तान कश्मीर का तनाज़ा दो तरफा बातचीत से हल करें। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब से अमरीका के आलमी तरक्की के इमदादी इदारे के कायम मकाम CEO SDF की वाशिंगटन में मुलाकात हुई। पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान इक़्तिसादी ताउन पर गुफ्तगू हुई। रेकुडिक समेत सरमायाकारी के मुमकिन मनसूबों पर तबादला ख्याल किया गया। सेनेटर मोहम्मद औरंगज़ेब से बरतानिया की वज़ीर मुमलिकत बैनुल अक़वामी तरक्की की भी मुलाकात हुई। बाहमी ताउन बढ़ाने समेत टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल के जरिए टैक्स दहिंदगान और टैक्स वसूल दहिंदगान के दरमियान राबिते को कम करने की ज़रूरत पर जोर दिया गया। अमरीकी एग्जिम बैंक के सीनियर नुमाइंदगान की भी वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब से मुलाकात हुई। तिजारती ताल्लुकात और सरमायाकारी के फ़रोग़ पर भी तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर ख़जाना ने पाकिस्तान की बेहतर होती हुई मौशी सूरत-ए-हाल और मालियाती इस्लाहात पर भी ब्रीफिंग दी। वफाकी वज़ीर सेहत मुस्तफ़ा कमाल ने सामान शिफा फाउंडेशन का दौरा किया। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर और बोर्ड के मेंबरान से मुलाकात की। मकामी तिब्बी आलात की तैयारी की हुकूमती ताउन पर तबादला ख्याल किया गया। फाउंडेशन ने वज़ीर सेहत को पाकिस्तान में तैयार करदा जदीद वेंटिलेटर्स के बारे में ब्रीफ किया। मकामी सतह पर जदीद आलात की तैयारी खुश आइन इक़दाम है। वफाकी वज़ीर सेहत ने कहा कि हुकूमत मकामी सनत के फ़रोग़ के लिए पुरअज़्म है। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ की रुकन सूबाई असम्बली मलिक नौशेर खान अंजुम लंगड़ियाल से मुलाकात हुई। वज़ीर आला मरीम नवाज ने रुकन सूबाई असम्बली से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हुकूमत पंजाब के मौसर और पायदार इक़दाम की बदौलत किसान के लिए तरक्की और खुशहाली के रास्ते खुल रहे हैं। मरीज़ों को मुफ्त अद्वियात की फरहमी को हर सूरत पूरा किया जाए। मलिक नौशेर खान अंजुम ने पंजाब को फलाही रियासत में तब्दील करने के मरीम नवाज के अज़म को काबिल तहसीन करार दिया। पाकिस्तानी फ़िज़ाई हदूद की बंदिश भारत को लेने के देने पड़ गए। भारतीय एयरलाइन को शदीद धचका लगा। बम्बई, अहमदाबाद, लखनऊ, दिल्ली और दोहा के लिए परवाज़ें मुतासिर हो गई। यूरोप और अमेरिका के लिए परवाज़ों के दौरानिये में भी इजाफा हो गया। ईंधन टिकट्स भी महंगे हो गए। 2019 में बालाकोट हमले के बाद पाकिस्तान फ़िज़ाई हदूद की बंदिश से भारतीय एयरलाइन को 700 अरब रुपये का नुकसान हुआ। तवानाई के वफाकी वज़ीर अवैस अहमद खान लगारी ने कहा है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मुल्क की बागडोर संभाली तो महंगाई में 40% इजाफा हो रहा था, लेकिन मौजूदा हुकूमत की बेहतर मौशी पॉलिसियों की बदौलत मुल्क में माशी इस्तेहकाम और महंगाई में कमी वाक़ हुई है।
ریلوے کلب ملتان میں مسلم لیگ نون کے ورکر کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی نے ملک کی معیشت کو ناقابل تلافی نقصان پہنچایا اور نوجوان نسل کے ذہنوں میں نفرتوں کے بیج بوئے۔ انہوں نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی کے دور حکومت میں گردشی قرضوں میں 1500 ارب روپے کا اضافہ ہوا۔ اویس خان لغاری نے کہا کہ مودی سرکار کے ظلم و بربریت واضح ہونے کے بعد دو قومی نظریہ سچ ثابت ہوا۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی قیادت میں صوبہ پنجاب میں خوشحالی آ رہی ہے۔ عوام کو بہتر تعلیم، صحت اور دیگر سہولیات کی فراہمی مریم نواز شریف کا ویژن ہے۔ ایمرسن یونیورسٹی ملتان میں عالمی یوم کتاب و حق و تنصیف کے موقع پر 2 روزہ کتاب میلے اور سیمینار کا انعقاد کیا گیا، جہاں علم دوست سرگرمیوں نے ماحول کو علم و ادب سے مہکا دیا۔ تفصیلات جانتے ہیں ہمارے نمائندے دلاور حسین سے۔ بہترین ساتھی ہے ایمرسن یونیورسٹی کی مرکزی لائبریری اور انتظامیہ کی جانب سے عالمی یوم کتاب کے موقع پر علمی سرگرمیوں سے بھرپور ایونٹ کا انعقاد کیا گیا۔ اس ایونٹ کے انعقاد پر مختلف جامعات کے وائس چانسلرز، پروفیسرز اور طلباء کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر محمد رمضان نے مہمانوں کے ہمراہ افتتاح کیا اور سٹالز کا معائنہ کیا، اور ان کا کہنا تھا کہ ہم چاہتے ہیں کہ نوجوان دوبارہ کتاب سے رشتہ جوڑیں اور تحقیق و مطالعہ کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں۔ کتابیں جو ہے نا وہ بولتی ہیں، میں کہتا ہوتا ہوں انسانوں کے دل اور دماغ ہیں یہ کتابیں، اور وہ ایسے لوگ جن کو ہم زندگی میں کبھی نہیں ملے انہیں ہم کتابیں پڑھ کے مل جاتے ہیں۔ اس طرح کے مواقع بچوں کو ملنے چاہیے کہ وہ چیٹ جی پی ٹی سے ہٹ کے اس کو بھی یوزفل سورس کے طور پہ استعمال کریں، لیکن اوریجنل جو سورسز ہیں وہ بکس ہی ہیں، ان کا خیال رکھیں۔ کتاب میلے میں ادب، اسلامیات، تاریخ، سائنسی تحقیق اور بچوں کی دلچسپی کی سینکڑوں کتب پیش کی گئیں۔ طلباء و طالبات نے نہ صرف کتابیں خریدی بلکہ مصنفین اور اسکالر سے ملاقات کا موقع بھی حاصل کیا۔ بچے زیادہ تر جو ہیں وہ موبائل اسکرین اس کے اوپر ٹائم گزارنا پسند کرتے ہیں۔ بچوں کے اندر کتابیں پڑھنے کا جو شوق ہے اس کو اجاگر کیا جائے۔ لوگ کتابیں پڑھنے سے اوائڈ کرتے ہیں، تو ایسا کتابی میلہ جو ہوتا ہے وہ کتابوں کی اہمیت کو اجاگر کرتا ہے، لوگوں کو کتابوں کے نزدیک لے کے آتا ہے۔ کتاب میلے کے اس ایونٹ پر سجائی گئی کانفرنس میں وائس چانسلر کلثوم پراچا اور دیگر اہم شخصیات نے کتاب کی اہمیت کو اجاگر کرنے اور علم کی فضا کو پروان چڑھانے پر تفصیلی گفتگو کی۔ کتابیں علم کی روشنی ہیں اور نوجوان نسل میں علم کے چراغ روشن کرنے کے ساتھ ساتھ اس طرح کے ایک بک میلے کا انعقاد نوجوان نسل کے لیے بہت اچھی کوشش ہے۔ دلاور حسین، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، ملتان۔ سیکریٹری زراعت پنجاب افتخار علی سہو کی زیر صدارت ملتان میں کپاس کی کاشت بارے اہم اجلاس ہوا۔ افتخار علی سہو نے کہا کہ کپاس کی بحالی در حقیقت ملک کی معیشت کی بحالی ہے۔ پنجاب میں 35 لاکھ ایکڑ رقبے پر کپاس کی کاشت کا ہدف مقرر کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ تاریخ میں پہلی بار کپاس کی اگیتی کاشت کی مہم چلائی گئی ہے۔ کپاس کی کاشت کے تیسرے مرحلے کا آغاز 1 مئی سے ہوگا۔ 5 ایکڑ اگیتی کاشت کی صورت میں 25,000 روپے دیے جا رہے ہیں۔ کپاس کاشت کی مجموعی ہدف کا 90% سے زائد جنوبی پنجاب سے اور 50% بہاولپور ڈویژن سے حاصل کیا جائے گا۔ سیکریٹری زراعت نے کہا کہ کپاس کی کاشت کی مہم میں کاشتکاروں کا مثبت رد عمل قابل ستائش ہے۔ پاکستان سپر لیگ کے 16ویں میچ میں آج لاہور قلندر اور ملتان سلطان قذافی اسٹیڈیم میں مد مقابل ہوں گے۔ میچ رات 8 بجے پی ٹی وی سپورٹس HD پر براہ راست دکھایا جائے گا۔ پوائنٹس ٹیبل پر لاہور قلندر کے 4 پوائنٹس کے ساتھ تیسرا نمبر ہے۔ ملتان سلطان کی ٹیم 2 پوائنٹس کے ساتھ آخری نمبر پر ہے۔ اور اب ایک نظر موسم کی صورتحال پر۔ محکمہ موسمیات کی پیش گوئی کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران ملتان، بہاولپور اور ڈیرہ غازی خان کے ساتھ ساتھ کے علاقوں میں موسم خشک رہنے کا امکان ہے۔ آج ملتان میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 41 اور کم سے کم 26، بہاولپور میں زیادہ سے زیادہ 42 اور کم سے کم 25، ڈیرہ غازی خان میں زیادہ سے زیادہ 41 اور کم سے کم 27 درجہ سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا۔ اللہ نگہبان۔